बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप भी दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद सीने पर हाथ रखकर सूरत कौसर इस तरह पढ़ लो। ज़ाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आज का कीमती वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये एक ख़ास अमल है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े तमाम काम देखते ही देखते संवर जाएंगे। अगर तो आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में गुर्बत व मुफलसी है, तंगदस्ती या मुहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा रहते हैं, अगर कोई बात नहीं मानता, अगर कारोबार बिल्कुल भी नहीं है, या कारोबार तो है लेकिन इसमें बरकत नहीं है, या मुनाफा नहीं है, या कारोबार ठीक तरह से चल नहीं रहा, बस एक वजीफ़ा करने से इंशाल्लाह जो मौजज़ात होंगे फिर आप देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग तो ऐसे भी हैं जो मुख्तलिफ वजीफ़े कर कर के थक गए हैं लेकिन इनको कामयाबी नहीं मिलती। इनके रास्ते में इसी तरह की रुकावटें हैं, इसी तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये अमल है, आप भी इसको कर लें तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक ऐसा फजलो करम फरमाएंगे, ऐसा गैबी मौजज़ा फरमाएंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप आज के दिन ये ख़ास वजीफ़ा कीजिए। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी भी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा, इसे गैब से मदद मिल जाती है। तो मेरी बहनों, आज का जो वजीफ़ा है इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है और इस वजीफ़े को पढ़ने से क्या क्या फ़ायदा आपको मिलेंगे, आज की इस बहुत ख़ास और अहम वीडियो में हम आपको इसके मुतालिक सब कुछ बताएंगे। आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। नाज़रीन, इरशाद बरी ताला है, ए लोगो, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता यहाँ तक कि तुम खूब इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये तरीक़ाकार आप अच्छी तरह से जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ाकार का मुकम्मल पता नहीं होगा फिर इस वक्त तक अमल भी असर नहीं करते। कुछ ख़ास एहतियात होती हैं जो लाजमी करनी पड़ती हैं, तो आप इसका तरीक़ाकार जान लीजिए। एहतियात में सबसे पहले ये है कि किस वक्त आपने इस अमल को करना है। देखिए, आप इस अमल को नमाज फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा या फिर नमाज तहज्जुद के बाद भी कर सकते हैं। यानी आप इस अमल को किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक़्त मिलता है आप इस वजीफ़े को आसानी कर सकते हो। अगर किसी भी नमाज का वक़्त ना हो तो आप 2 रकअत नमाज नफल सलात हाजात पढ़कर फिर इस वजीफ़े को कर लें। इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। इस अमल को कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी बहुत मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे तो अपने घर बार और बीवी बच्चों के लिए बाहर सख्त मेहनत और मशक्क़त करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं। और मेरा मशवरा तो ये है कि हर कोई इस अमल को लाजमी करे ताकि आपकी ज़िंदगी में भी आसानियाँ ही आसानियाँ आएँ। जो भी आपका मसला है, बस आपका अमल नीयत रख कर ये पढ़ लोगे, ये अमल कर लोगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खुसूसी रहमत और शफ़क़त होगी। औरतें इस अमल को ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें पाबंदी नहीं है। सिर्फ वो नमाज के और किसी जाए नमाज के बगैर ही अमल करेंगी। और अगर इससे पहले भी आप कोई दूसरा अमल करते हैं या कोई वजीफ़ा करते हैं, कोई तस्बीह दिन में या रात में करते हैं, तो इसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। आप सबके कीमती वक्त की शदीद किल्लत को मद्देनज़र रखते हुए वजीफ़ा की तरफ चलते हैं। सबसे पहले एक मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। तवज्जो फरमाएं कि ये वजीफ़ा का लाजमी हिस्सा है, आप भी लाजमी पढ़ना। इसके बाद आपने अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। दरूद शरीफ आप दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। ये दरूद पाक आपने अव्वल आखिर 3-3 बार पढ़ना है। और अगर किसी मेरी बहन भाई को पास वक़्त थोड़ा हो तो वो फिर कोई सा भी दरूद पढ़ सकते हैं जो इसको आसानी से आता है। और अगर कोई भी दूसरा नहीं आता तो वो इतना भी कह सकता है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इसके बाद आपने ये सूरत पढ़नी है,
انا اعطیناک کل کوثر قرآن پاک کی اس صورت کو ہم سورۃ کوثر کے نام سے بھی بخوبی جانتے ہیں۔ اس صورت کو آپ نے کب پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنی ہے، کتنی بار پڑھنی ہے، سب طریقہ بتاؤں گی انشاءاللہ۔ ناظرین، جب آپ اس وظیفے کو کریں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کمال سے سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہوتی چلی جائیں گی۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے کامل سچے اور پکے دین اسلام پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے کلام اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری اور سچی تعلیمات پر مکمل یقین و ایمان رکھتا ہے، تو انشاءاللہ وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے اس صورت کو 33 بار سینے پر دائیں جانب ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، دھیان سے پڑھنا ہے، اور جب آپ اس کو پڑھیں گے آپ کے ذہن میں صرف آپ کا مقصد ہو، جو بھی حاجتیں ہوں آپ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل جلد ہی دور ہو جائیں گے۔ جب آپ 33 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں تو پھر آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے، یعنی اسی جگہ سینے پر ہاتھ بھی ہوں اور اسی جگہ بیٹھے بھی ہوں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم صرف 3 بار پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ میں پورے یقین کامل سے کہتی ہوں کہ اس کو ہر مسلمان بخوبی جانتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا مطلب کے بارے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کو ایک مرتبہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر اور خوب جانتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے، گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے ہے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے ہے، اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے اور ہر غم دور کر دیتا ہے، اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی آپ نے 100 دانوں کی 2 تسبیح کرنی ہے، یعنی 200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ ناظرین، اس عمل کی بہت زیادہ برکت ہے، آپ لوگ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں تو روزانہ کر لیں، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو جس دن آپ کو وقت ملے آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا، آپ کی ہر مشکل کو ختم کر دے گا، اور رزق کے ایسے وسائل غیب سے پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ دیں کہ اے اللہ، ہم گناہ گاروں پر، سیاکاروں پر اپنے گھر کے کرم کے فضل شرف کے دروازے کبھی بند نہ کرنا۔ ہم بے شک جتنے بھی سیاکار ہیں لیکن پھر بھی ہیں تو تیرے ہی بندے نا، اور تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں یا اللہ یا ذوالجلال، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں یا اللہ یا ذوالجلال والاکرام۔ ہم تجھ سے بغیر کسی عذر کے اپنے ہر گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، وہ گناہ جو تنہائی میں کیے یا وہ جو محفل میں کیے، وہ جو نادانی میں کیے یا انجانے میں کیے یا سوچا تھا لیکن کر نہ سکے، اس کی بری نیت کا جو بھی گناہ ہے، اے اللہ اپنی شان کریمی کے میرے پاک اللہ، میرے غفور رحیم اللہ، ہم سب کے دکھ درد اور مشکلات کو ختم فرما دے، ہمارے رزق میں، روزگار میں، ہماری روزی میں اضافہ فرما دے۔ میرے اللہ، ہمیں بے شک مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا تو خوب آتا ہے، میرے اللہ ہمیں بغیر مانگے ہی عطا کر دے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔